बैतुल यतीम के सदर मोहतरम अभी यहाँ से रवाना हुए ज़मीर कादरी साहब और इस इदारे के रूह रवां खालिद अहमद साहब, मौलाना मेरे दोस्त ख्वाजा मुंतजिबुद्दीन चिश्ती साहब और बहुत ही अच्छे बच्चों। लेक्चर से आप लोग परेशान नहीं होना, लेक्चर लफ्ज़ से मैं आपको यहाँ पे बोर करने या परेशान करने या सिर्फ बड़ी बड़ी बातें करने के लिए नहीं, बल्कि आपसे गुफ्तगू करने के लिए आया हूँ। आप लोगों में से ये बताइए कि क्रिकेट मैच कौन कौन देखता है? क्रिकेट मैच कौन कौन खेलता है? क्रिकेट कौन कौन खेलता है? चलो ठीक है। अब देखो कि मैच शुरू होने से पहले आप लोग टीवी पे देखते होंगे कि कोई बॉलर एक कोने में जाके बॉल को ऐसा फेंकते रहता है ना? कोई जो है सो बैट लेकर के रन बनाने की ऐसा शॉट मारता है। तो ये अभी मैच शुरू नहीं हुआ, अभी असल में खेल क्रिकेट का शुरू नहीं हुआ, लेकिन चंद खिलाड़ी ये सब चीजें करते रहते हैं। देखो भाई, जो बच्चे इधर देख रहे हैं उधर देख रहे हैं, उनसे मेरी दरख्वास्त है कि मेरी तरफ देखें। हमको बात करना है, फिर मैं अचानक सवाल करूंगा तो आप लोगों के समझ में नहीं आएगा, लिहाजा आप इधर देखें, ठीक है? तो मैंने क्या पूछा कि असल खेल शुरू होने से पहले चंद खिलाड़ी या तो बॉलिंग करते हैं या शॉट मारने की कोशिश करते हैं कि नहीं करते हैं? इस काम को क्या कहते हैं? अभी तो मैच शुरू नहीं हुआ, अभी तो खेल शुरू नहीं हुआ, अभी वो प्रैक्टिस। और एक नाम है उसका, क्या है? बोलो, कोई बता सकेगा बड़े बच्चों में से? उसका नाम है वार्मिंग अप, यानी अपने आप को तैयार करना। प्रैक्टिस भी है और अपने आप को तैयार करना भी। तो चलो हम आज की इस गुफ्तगू के लिए अपने आप को तैयार करेंगे। मैं एक सवाल करूंगा कि आप लोगों में से जिनकी उम्र 15 साल और उससे ज्यादा है, उन्होंने हाथ उठाना। तो सीधे सीधे हाथ उठाओ। सीधा हाथ उठाओ। हाँ, एक सीधा हाथ ऐसा अच्छा, अब ये गिनो कितने हैं? गिनो बेटा, एक बच्चा गिन लो इधर से। 13 है ना? पक्का? चलो हाथ रखो। अब ये बताओ कि आप लोगों में से जिन बच्चों की उम्र 10 साल और उससे ज्यादा है, वो लोगों ने हाथ उठाना। अब गिनो, कोई गिन सकता है? एक बच्चे ने गिनना, एक बच्चे ने गिनना। कितने हो गए? जिनके हाथ नहीं उठे उनको गिनो, ऐसा भी हो सकता। कितने हैं ये? हाँ? 44 हो गए। रखो, पहले कितने थे? 13 थे, अब 44 हो गए। अब वो बच्चों ने हाथ उठाना जिनकी उम्र 5 साल और उससे ज्यादा है। 5 साल उससे ज्यादा। 5 साल। 10 के अंदर। चलो 10 के अंदर। नहीं, आपने गलत, आपने, मुझे तो यही तो मालूम करना है। तो देखो, चलो रख दो चलो। अब इसको जमा करो, तो पहले 13, बाद में 44, बाद में कुछ 7-8 जमा करो। कितने हो गए? और आप लोग हैं कितने? हैं? मतलब है कि या तो सवाल करने में गलती है या सवाल को समझकर उसका जवाब देने में गलती है, क्योंकि सबकी जमा तो 45 ही आना चाहिए था, फिर ये 60-70 कैसे हो गए? समझ गए ना? होशियार हो गए कि नहीं? जहन खुला कि नहीं? है ना? क्या गलती हो गई?
سوال کرنے والے سے غلطی ہوئی یا جواب دینے والے سے غلطی ہوئی؟ جواب دینے والے سے، سوال کرنے والے سے، دونوں سے غلطی ہوئی۔ سوال کرنے والے نے یہ پوچھنا چاہیے تھا کہ 15 سال کی عمر اور ان سے زیادہ جو بچے ہیں ان کے ایک بار ہاتھ اٹھنے کے بعد انہوں نے ہاتھ نہیں اٹھانا، ہم نے یہ نہیں کہا تو آپ سب لوگوں نے ہاتھ اٹھا لیا، برابر ہے؟ کیا یہ کہ آپ نے خود سمجھ لینا تھا، جو ذرا مشکل کام تھا، کہ 15 سے زیادہ عمر جن کی ہے ان کو بتایا گیا ہے، اب 10 والوں کو بتایا گیا ہے، تو ہم نہ بولیں 10 سے 15 تک کے لوگ، لیکن یہ ایسا ہوتا ہے نا؟ یہ بات سمجھ میں، ادھر بیٹا ادھر بیٹا، یہ وارمنگ اپ بولتے ہیں، تھوڑا آپ تیار ہو گئے ذہنی طور پہ کہ بھائی ایسے سوالات آنے والے ہیں، لہذا ہم ہوشیار ہو جانا چاہیے، ہے نا؟ اچھا، اب آپ لوگوں میں سے کوئی پہلی جماعت میں ہے اور کوئی 12ویں اور کوئی شاید گریجویٹ تک بھی ہے نا؟ بہت اچھی بات ہے۔ آپ تمام لوگوں کو اپنے اپنے طور پہ یہاں سے نکلنے کے بعد یہاں، اچھا یہاں زندگی گزر رہی ہے کہ نہیں گزر رہی ہے بیت الیتیم میں؟ اور جب یہاں سے نکلیں گے تب بھی زندگی گزرے گی یا نہیں گزرے گی؟ ہے نا؟ اچھا، اب آپ یہ بولیے کہ آپ میں سے یہاں سے نکلنے کے بعد کون کیا بننا چاہتا ہے؟ کون کیا بنا؟ بولو بیٹا۔ میٹرک تو وہ پاس کرنا ہے، اس کے بعد ہاں بولو۔ ملٹری، فوجی۔ اچھا، فوجی بننا چاہتے ہیں، ملٹری، ویری گڈ، بہت اچھی بات ہے۔ تم؟ واہ واہ، اور؟ ہاں بولو۔ انجینئر، اور ڈاکٹر۔ چلیے، کوئی کمپیوٹر انجینئر، کوئی ڈاکٹر، کوئی انجینئر، کوئی فوجی، مختلف الگ الگ جو ہے سو زندگی گزارنے کے جو ذریعے ہے آپ وہ لوگ اختیار کریں گے انشاءاللہ، اور اس لائن سے جائیں گے، تب بھی زندگی گزرے گی، آج بھی زندگی گزرتی ہے، برابر ہے؟ تو اب یہ زندگی گزر رہی ہے۔ اچھا، آپ جو بنیں گے ڈاکٹر انجینئر وغیرہ بنیں گے تو کچھ لوگ تجارت کی طرف بھی تو جائیں گے، کوئی بڑے بزنس مین بنیں گے کہ نہیں بنیں گے؟ بنیں گے۔ تو یہ جو تجارت ہے، یہ تجارت میں 2 چیزیں ضروری ہوتی ہے۔ کیا کیا ضروری ہوتا ہے؟ کیا کیا ضروری ہوتا ہے؟ ایک تجارت کرنے کے لیے 2 آدمی بہت اہم ہیں۔ وہ 2 آدمی کون ہیں؟ بولو بولو بیٹے، بولنا ہے ہم کو، وہ صحیح بھی ہو سکتا ہے، غلط بھی ہو سکتا ہے، بولو بولو۔ علم ضروری ہے، اور محنت، اور ایمانداری، اور دیکھو بنیادی بات یہ ہے کہ کسی بھی قسم کی تجارت کرنے کے لیے میرا سوال یہ تھا کہ 2 آدمیوں کی ضرورت ہوتی ہے نا؟ تم نے جو بتایا نا وہ کوالٹیز ہے، محنت، ایمانداری وغیرہ وغیرہ، آدمی کی ضرورت ہے۔ پھر دیکھو، ایک آدمی تو وہ ہے جو کوئی چیز خریدتا ہے، اور ایک آدمی وہ ہے جو اس کا نام تو تجارت ہے نا؟ تجارت کیا نام ہے؟ آپ باہر ایک ترکاری کا ٹھیلے والا آیا ترکاری لے کر، وہ کون ہے؟ بیچنے والا۔ اور آپ کے جو یہاں پہ ذمہ دار ہیں انہوں نے جا کے کچھ پیسے دے کے خریدے، یہ کون ہے؟ اگر ان میں سے کوئی ایک نہیں ہے تو وہ تجارت ہوگی کیا؟ وہ بیچارہ آ کے کھڑا ہے، کوئی لینے والا ہی نہیں ہے، یا یہ کہ لینے والے تو وہاں ہیں لیکن وہ ترکاری بیچنے والا ہی نہیں آیا، تو تجارت نہیں ہوگی، برابر ہے؟ اب اس تجارت کو کامیاب بنانے کے لیے بہت ضروری چیز ہے، وہ کیا ہے؟
कुछ चीजें तो ये आप लोगों ने बताया, ईमानदारी है, मेहनत है, उसमें सरमाया भी है, पैसा भी लगता है, लेकिन बेहतरीन कामयाबी हासिल करने के लिए तिजारत। आप औरंगपुर के मार्केट में गए, आपको एक फल खरीदना है, आपने एक दुकान पे जाकर उससे भाव पूछा, उसने बताया 50 रुपये किलो, तो बोले भाई भाव ज्यादा है, आपने बोले ज्यादा नहीं, इससे कम नहीं होता। क्या जवाब दिया उसने? आप दूसरे के पास गए, आप वहां से हट जाएंगे जब उसने बोल दिया ज्यादा नहीं, आप चले दूसरे के पास पूछे, उसने भी बोला 50 रुपये, उसको भी आपने यही कहा कि ज्यादा होता है, तो उसने जवाब दिया बेटे कितने तक चाहिए तुमको, तो तुम आगे बढ़ेंगे क्या? क्या होगा? तुम वहां रुक जाएंगे और रुक के उससे बोलने की कोशिश करेंगे चाचा हमको 45 रुपये में दे दो, फिर वो बोलेगा अच्छा ठीक है बेटा ले ले, ठीक है। अब आप ये बोलो कि दोनों ताजिर में से कामयाब ताजिर कौन है? और जिसने आपके साथ नरमी से, मीठी जुबान से बात किया, अच्छा बर्ताव किया। तो तिजारत का सबसे अहम उनसर और अहम फैक्टर यह है कि आपकी जुबान, अच्छा सिर्फ तिजारत में ही अच्छी जुबान होना, यहाँ बैतुल यतीम में रहते हुए सुबह उठ करके फजर से लेके ईशा तक सोने तक अपनी जुबान अच्छी नहीं होना, ऐसा है क्या? है ना? आप दो दोस्त हैं, एक दूसरे के साथ बहुत अच्छी तरह से बर्ताव करते हैं, तो फिर दोस्ती भी अच्छी जमती है, कोई गड़बड़ नहीं, कोई झगड़ा नहीं, बराबर है ना? क्यों? क्योंकि आपकी जुबान बहुत अच्छी है। तो पूरी जिंदगी यहां से लेकर पैदा होने से लेकर जब बोलना आता है, 3-4 साल की उम्र में जब बच्चा बोलना, अल्फाज बना के बोलना सीखता है, वहां से लेके उसकी आखिरी सांस तक यह जुबान बहुत अहम रोल अदा करती है। और ये बेहतरीन जिंदगी, कामयाब जिंदगी, सुकून से भरी हुई और अमन से भरी हुई जिंदगी की जमानत देती है। कौन? जुबान। अगर हम जुबान में थोड़ी सी गड़बड़ करेंगे तो फिर ये हमको परेशानी में डालेगी, मसाइल खड़े कर देगी, है ना, झगड़े फसाद डाल देगी और हमारी जिंदगी में बेचैनी रहेगी, समझे ना। अब मैं आपको 4 या 5 या 6 छोटे छोटे वाकयात, बहुत छोटे छोटे वाकयात आपको सुनाता हूं। ये वाकयात से जो मैसेज मिलेगा वो मैं आपसे आखिरी में पूछूंगा। इनमें से 2 वाकये थोड़ा पुराने हैं, यानी आज से 1500 साल पहले अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत के फौरी बाद का जो वक्त है, जो मुद्दत है, जो टाइम है, उस जमाने के 2 वाकयात, और इसका ताल्लुक अरबस्तान से है, वहां का है। और बाकी के जो 4 वाकयात हैं वो पिछले 100 साल में जो गुजरे हैं, सच्चे वाकयात है, कोई कहानी अफसाना नहीं है, नॉवेल नहीं है, पिछले 100 साल में गुजरे हैं। और ये चारों वाकयात हमारे अपने मुल्क हिंदुस्तान में गुजरे हैं, और इसमें से 2 वाकये आपके अपने शहर औरंगाबाद के हैं। अब ये 6 वाकयात बहुत मुख्तसर अंदाज में आपको सुनाता हूं। जिंदगी के अलग अलग पहलू से ताल्लुक रखने वाले ये वाकयात। अच्छा ये बताओ कि हम लोग
कोई चीज खरीदने के लिए बाजार में जाते हैं और अगर हमारा वहां कोई पहचान वाला दुकानदार है, समझिए हम एक कपड़ा खरीदने के लिए या एक नोटबुक खरीदने के लिए जाते हैं, तो एक दुकानदार ऐसा है जिससे हमारी थोड़ी सी दोस्ती है और बाकी दुकानदार हैं जिनसे हमारी कोई जान पहचान नहीं है। तो हम क्या कोशिश करते हैं, किसके पास जाना चाहते हैं? बिल्कुल सही बात। क्यों जाना चाहते हैं? कुछ सहूलत मिल जाए रेट में। अगर वो किताब 10 रुपये की है कॉपी, तो हो सकता है वो 9.5 रुपये में दे दे। कपड़ा अगर 200 रुपये का है तो हो सकता है 180 रुपये में दे दे। हमारी कोशिश होती है कि नहीं होती है? हजरत हसन रजी अल्लाह ताला अन्हु कौन थे? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जब वो खलीफा बने, बहुत थोड़ी सी मुद्दत के लिए खलीफा बने थे, तो वो बाजार में सौदा खरीदने के लिए जाया करते थे गाहक बनकर। खैर, खरीदने वाला कौन है? गाहक है ना। तो अपने खादिम से कहा करते थे कि मुझे ऐसी दुकान पर ले चलो जहां मुझे कोई जानता नहीं है। हम क्या करते हैं? पहचान वाली दुकान पे जाने की कोशिश करते हैं। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे नवासे, उनकी क्या कोशिश होती थी कि ऐसी दुकान पर जाएं जहां उनको कोई पहचानता ना हो। और वो कहा करते थे कि मैं अल्लाह के रसूल का नवासा होने के हैसियत से या नवासा होने की वजह से ऐन मुमकिन है कि दुकानदार मेरे साथ कुछ रियायत कर दे, और मैं नहीं चाहता कि वो रियायत मैं उनसे हासिल करूं। क्या मैसेज मिला हमको? क्या सबक मिला इस वाक़े से? कि हमने गैर जरूरी रियायत, कंसेशन या सहूलत की तवक्को नहीं रखना चाहिए, है ना। जिसका कोई हक, बेटा कौन है नंबर 2? नींद आ रही है बेटे तुमको? जिसका हक नहीं है हमको, उसके लिए हमने कोशिश नहीं करनी चाहिए। ये हो गया खरीदार, गाहक का एक वाकया। और दूसरा बेचने वाले का एक वाकया, यानी ताजर का। आपने तो नाम सुना ही है, हजरत अबू हनीफा, इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह। सुना है कि नहीं? नाम सुना है? तो हम लोग भी सब हनफी हैं ना, हनफी हैं। उनके मसलक को हम चलते हैं, उनके मसलक पर फॉलो करते हैं। वो कपड़ों के बहुत बड़े ताजिर थे। एक मर्तबा का वाकया है कि वो कहीं गए हुए थे और उनका जो मुलाजिम था दुकान पे, उसने कपड़े की एक थान किसी गाहक को फरोख्त कर दिया। हजरत जब वापस आए तो उन्होंने पूछा कि वो मैंने जो थान अलग रखी थी वो कहाँ है? उसने जवाब दिया कि हजरत वो बिक गई, मैंने बेच दिया। तो कहा कि कितने में बेचा? जो भी मुकर्रर था उसका दाम, उसको बेच दिया। तो कहा कि अरे कमबख्त, वो पूरी थान में एक छोटा सा सुराख था वो कपड़े में, उसमें छोटा सा ऐब था उस सामान में, उस कपड़े में, और तूने उसको जो अच्छे कपड़े का जो दाम है वो दाम में बेच दिया। गोया गाहक के साथ धोखा हो गया। जा और उसको तलाश करके वो वापस ला, क्योंकि उसको मुझे कम कीमत में बेचना है या उसको बताकर बेचना है कि इसमें देखो ये कमजोरी है। इस वाक़े से क्या मैसेज मिला? कि जब हम जिंदगी में बिजनेसमैन बन जाएं
बड़े बिजनेसमैन, छोटे बिजनेसमैन जैसे भी बन जाएं, तो अगर अपने माल में कुछ कमजोरी है, खोट है, तो गाहक को बताकर देना चाहिए या उसकी कम कीमत लेना चाहिए। जबकि आजकल होता क्या है, अरे कुछ भी नहीं होता बोल के उसको कमजोरी को दुकानदार क्या करता है, छुपाने की कोशिश करता है। अच्छा, ये तिजारत का जो मामला है, ये जिंदगी में सिर्फ एक दिन दो दिन का है क्या? तिजारत हर किस्म के लेन देन को तिजारत कहते हैं। ये नहीं कि आप साल में एक मरतबा कपड़े बनाते हैं तो वही तिजारत है, नहीं। आप बाहर निकले तरकारी लिए, तिजारत है। आप गाहक है, सामने वाला ताजर है, बेचने वाला। आप शक्कर लेने गए, किराना लेने गए, आप कुल्फी लेने गए। जिंदगी की शुरुआत से मौत तक तिजारत का मामला जिंदगी में चलता रहता है। अगर हमको हमारी जिंदगी कामयाब करना है तो हमको हजरत हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जैसे गाहक बनने की जरूरत है और हजरत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह जैसे ताजर बनने की जरूरत है। बात समझ में आई? ये हो गया, दो वाकया सुना दिया। अब एक वाकया सुनाता हूं, बहुत मजेदार भी है, दिलचस्प भी है। आज से 70-80 साल पहले हमारे मुल्क में, यहाँ शहर में नहीं बल्कि किसी दूसरे शहर में, दो भाई रहते थे। दोनों चचादाद तायादाद थे। क्या थे वो? अंग्रेजी में क्या बोलते हैं? बोलो। अंग्रेजी में चचादाद तायादाद या फूफीदाद, मामूदाद या खालादाद, इनको क्या बोलते हैं? अंग्रेजी पढ़ते हैं ना, वो जो बच्चे कॉलेज जाते होंगे या मैट्रिक में होंगे वो बोल सकेंगे। कजिन बोलते हैं ना, कजिन। ये दो लोग थे, जायदाद बहुत थी, दोनों में जायदाद को लेके झगड़ा हो गया। क्या हो गया? पैर नीचे रखो बेटे। अब झगड़ा हो गया तो मामला अदालत तक गया। अब अदालत में कोई भी मामला जल्दी से फैसला नहीं होता, उसको बरसों लग जाते हैं। उसमें से एक भाई साहब खेती बाड़ी जागीरदार इस तरह के थे और दूसरे जो भाई थे वो सरकारी मुलाजिम थे। क्या थे? अब दोनों की तारीखें, जो पेशियां जिसको बोलते हैं अदालत में जाने की, चल रही थी, बरसों से चल रही थी। इन्हों अपना जो हक है उसके सिलसिले में कागजात ले जाते थे और दूसरे भाई साहब उन्होंने अपने सही बात को सही बताने के लिए अपने कागजात ले जाते थे। अब हुआ ये कि जो सरकारी दफ्तर में काम करने वाले भाई थे उनका तबादला दूसरे शहर में हो गया। वो वक्त ऐसा था कि आने जाने में हफ्तों लग जाते थे, महीनों लग जाते थे। आज की तरह न मोबाइल था, न हवाई जहाज, न ट्रेन, न कुछ, तो बहुत वक्त लगता था। तो वो परेशान हो गए, जिनका तबादला हो गया वो परेशान हो गए कि अब मेरे केस को कौन देखेगा। अब मैं जाऊंगा, यहाँ तारीख पड़ेगी, मुझे उसकी इत्तला कब मिलेगी और मैं कब वहां से आऊंगा, मेरे लिए तो परेशानी की बात है। तो मैं सोचा उन्होंने कि क्या करूं। तो उन्होंने सोचा कि किसी दूसरे आदमी को ये काम सुपुर्द कर देना चाहिए ताकि वो मेरी गैर हाजिरी में ये मेरी पैरवी, मेरी वकालत वह आदमी कर सके। सोचा किसको देना चाहिए, किसको देना चाहिए, किसको देना चाहिए, और आखिरी में पैर नीचे रखा। वो इस नतीजे पर पहुंचे कि अब मेरा वो भाई जो मुझसे लड़ रहा है, मेरा मुखालिफ है, इससे बढ़कर सही आदमी कोई दूसरा नहीं हो सकता। चुनाचे उन्होंने अपने मुकदमे के सारे कागजात, सारी फाइल उठाई और वो भाई साहब के पास पहुंच गए और कहा कि भाई देखो, मेरा तो तबादला हो गया है, अब मैं यहां से जा रहा हूं,
अब मेरे बजाय मेरे केस की पैरवी, मुकदमे की वकालत अब तुम खुद करो। अब सामने वाले की तो परेशानी आ गई। अब वो अपना केस देखेगा क्या इनका केस देखेगा, जबकि मामला एक ही है, जायदाद तो एक ही है। अब ये देखो कि उस जमाने के लोगों के अखलाक और किरदार कैसा था, मैं ये बताना चाह रहा हूं। कैरेक्टर कैसा था कि वो साहब ने इतनी मेहनत और ईमानदारी और दयानतदारी के साथ अपने भाई का मुकदमा लड़ा कि ये भाई जीत गया और वो खुद हार गए। बात समझ में आई? अगर कोई जिम्मेदारी हम पे दी जाती है, कोई अमानत हमारे सुपुर्द की जाती है, तो हमको कैसे उसके साथ सुलूक करना चाहिए, कैसे उसको निभाना चाहिए। ये भी जिंदगी भर चलेगा या नहीं चलेगा, ये मामला भी। कई जिम्मेदारियां आती रहेगी, कई अमानतें आपके पास आती रहेगी, आपको इसको निभाना है। अगर आपको अपनी जिंदगी को मुतमईन, पुरसुकून और खुशियों से भरी हुई बनाना है, तो आपको जब जिम्मेदारी मिलती है तो उसको इसी तरह से निभाने की जरूरत है। अब इसी तरह का एक छोटा सा वाकया उसी दौर का 70-80 साल पहले, एक साहब थे, उनकी अपनी आमदनी चलती थी, रोजगार जो भी था चल रहा था। अब उन थोड़ी सी बचत कर करके उनके पास कुछ पैसे जमा हो गए। उन्होंने अपने एक दोस्त से मशवरा किया कि मेरे पास कुछ ज्यादा पैसे हैं, मैं इसका क्या करूं। तो उन्होंने कहा कि एक घर खरीद लो। तो घर खरीद के क्या करूंगा, मेरे पास जो मेरे रहने के लिए मेरा अपना घर है। तो कहा कि आप खरीद लो और इसको किराए से दे दो, किराया आते रहेगा। तो बोले ठीक है, मशवरा उनको पसंद आया। अच्छा, आजकल आप सुनते होंगे कि बाज लोग अपना घर किराए से नहीं देते। क्यों नहीं देते? वो ये समझते हैं कि वो किराएदार घर खाली नहीं करेगा। ऐसा ही है ना? या ये कि वो किराए के पैसे नहीं देगा, हमारा किराया डुबो देगा, रख लेगा, हमको नहीं देगा, हमारा नुकसान हो जाएगा। ये बात को जहन में रखो। अब वो बात आगे बढ़ाता। तो उन्होंने घर खरीद लिया और घर खरीदने के बाद एक मुनासिब आदमी को किराए से दे दिया। वो ईमानदार आदमी था, हर महीना पाबंदी के साथ किराया वो हजरत को लाके दे देता था। 3-4 साल 5 साल गुजर गए। अब एक दिन पहली तारीख को जिनका घर था, जो मालिक थे, वो साहब किराएदार के पास अपने मकान पर आए और साथ में एक फाइल और कागजात साथ में लेकर आए। अब किराएदार ने कहा कि मौलवी साहब, मैं दोपहर में आपके पास आने ही वाला था आपका किराया देने के लिए, आपने क्यों तकलीफ की, क्यों चले आए? तो उन्होंने कहा कि आज से आपको किराया देने की जरूरत नहीं है। तो बोले क्यों? तो भाई, मैंने उस जमाने के एतबार से मैंने 10,000 में ये मकान खरीदा था और पिछले 5 सालों में आपने हर महीना जो किराया दिया उसके पूरे 10,000 रुपये मुझे मिल गए। अब आज से मेरा इस घर पे कोई हक नहीं है। ये घर के ये कागजात, ये रजिस्ट्री जो मैंने आपके नाम कर दिया है, ये आपके हवाले करने आया हूं। यहां से आगे ये आपका घर है, मुझे किराए की जरूरत नहीं है। बात समझ में आई है ना? कैसे आदमी थे, कैसा कैरेक्टर था, कैसा किरदार था, कैसे अखलाक थे, कितना तकवा था।
اللہ سے کتنا ڈرتے تھے کہ اب میں نے 10,000 روپئے میں یہ مکان خریدا تھا، بھلے ہی کرائے کی صورت میں، بھلے ہی ہر مہینہ چھوٹی چھوٹی قسطوں کی صورت میں مجھے میرے 10,000 روپئے واپس مل گئے، لہذا اب اس گھر سے میرا کوئی تعلق نہیں ہے، یہ اس شخص کو میں دے دوں جس نے مجھے پچھلے 5 سالوں میں تھوڑا تھوڑا کر کے 10,000 روپئے کی رقم ادا کی۔ بچوں، کیا ہم کو اپنی زندگی میں ایسے اخلاق کو اپنانا نہیں چاہیے؟ کم سے کم اتنی بلندی تک نہیں گئے تو کسی کو دھوکہ نہیں دینا چاہیے، کسی کی امانت میں خیانت نہیں کرنا چاہیے، کسی کے پیسے لیں تو وقت پہ اس کو واپس دے دینا چاہیے۔ کبھی کرائے سے لینے کی نوبت آئی گھر میں کسی کا گھر تو اس کا فوری اس کی جو ہے تو وقت پہ اس کا کرایہ دینا چاہیے، یا اگر مالک بن جائیں تو کرایہ دار کو سہولت دینا چاہیے۔ یہ سب چیزوں کا سبق یہ واقعے سے ہم کو ملتا ہے۔ اب اگلا واقعہ جو آپ لوگوں کے لیے زیادہ کارآمد ہے، اساتذہ کے لیے بھی اور طلباء کے لیے بھی، اور اسی شہر سے دونوں یہ واقعے جو تو اسی شہر میں گزر چکے ہیں، ہو چکے ہیں، وہ سناتا ہوں۔ آج سے 40-50 سال پہلے کی بات ہے، آزادی کے آگے پیچھے سمجھیے 50-60 سال۔ بھڑکل کے سامنے ایک بڑی عمارت ہے جو پہلے ملٹی پرپز ہائی اسکول ہوا کرتی تھی، دیکھا ہے آپ نے؟ جب ہم بھڑکل کی طرف اوپر چڑھتے تو بائیں طرف ایک بڑی عمارت ہے یا نہیں ہے پرانی؟ وہ اسکول تھا، ہائی اسکول تھا، سمجھے نا؟ تو وہاں پہ تعلیم ہوتی تھی، جیسا اسکول میں جیسا ہوتا آپ لوگ جاتے، اب وہ کچھ ٹریننگ سینٹر بنا دیا، اس کو پہلے اسکول تھا۔ تو ایک دن ایک مولوی صاحب یعنی ایک ٹیچر اپنا پیریڈ، اپنا گھنٹہ شروع ہونے کے 10 منٹ کے بعد اسٹاف روم میں آ کے بیٹھ کے رونے لگے۔ تو کسی کی توجہ گئی کہ مولوی صاحب یہاں بیٹھ کے رو رہے ہیں، تو ان کے جو ساتھی تھے وہ سب وہاں جمع ہو گئے۔ اب کسی نے سمجھا گھر سے کوئی اطلاع آ گئی، کسی نے سمجھا مولوی صاحب کو ہی خود کوئی تکلیف ہو گئی، آخر کیوں رو رہے ہیں؟ اب بڑی عمر کے ٹیچر ہیں، مولوی صاحب ہیں، ابھی تک آج ایسا کوئی معاملہ نہیں ہوا، کیوں رو رہے ہیں؟ سبھی لوگ ان کے ارد گرد جمع ہو گئے اور ان سے پوچھنے لگے، مولوی صاحب کیا بات ہو گئی، کیا تکلیف ہے آپ کو؟ کچھ معاملہ ہو گیا؟ کیا ہو گیا؟ گھر سے کوئی غلط خبر آ گئی؟ کیا ہو گیا؟ تو بولے ایسا کچھ بھی نہیں ہوا، نہ گھر سے کوئی غلط خبر آئی، نہ میرے اپنے آپ میں کوئی جو سو مجھے تکلیف ہے، میں اس بات پر مجھے رونا آ رہا ہے کہ آج جب میں اپنی کلاس میں گیا اور میں نے گھنٹہ شروع کیا، پڑھانا شروع کیا، تو 10 منٹ ہو گئے، میرے بچوں کے سمجھ میں میرا پڑھایا ہوا نہیں آ رہا تھا، اس لیے میں پریشان ہو گیا کہ آخر میرے پڑھانے میں کیا کمزوری ہے جو میں اپنے بچوں کو پڑھا نہیں پا رہا ہوں، اس لیے مجھے یہاں آ کے مجھے رونا آ رہا ہے۔ کیا سبق ملا ہم کو؟ کہ ٹیچرز ایسے ہونے چاہیے۔ کیسے ہونے چاہیے؟ جیسے ابھی جس کی مثال میں نے یہاں دیا کہ اگر بچوں کے سمجھ میں نہیں آیا تو ان کو اتنا افسوس ہونا چاہیے کہ وہ رونے لگ جائیں کہ کیا بات ہے، مجھ میں کیا کمزوری، کیا خامی، کیا کمی رہ گئی میرے پڑھانے میں کہ میرے طلباء کو، میرے اسٹوڈنٹس کو میں سمجھا نہیں سک رہا۔ آج کے ٹیچرز میں معذرت کے ساتھ ان اوصاف کی اور ان کوالٹیز کی کمی ہو گئی۔ اب بچے کا بھی ایک واقعہ، اس کے بعد اپنی بات کو ختم کروں گا، آپ لوگوں کے لیے خاص طور پر۔ اس زمانے میں ایک بچہ تھا جو غیر مسلم تھا۔ کون تھا؟ بہرحال اس شہر میں کوئی بچہ تھا، ہندو خاندان سے تعلق رکھتا تھا۔ اس زمانے میں فارسی پڑھائی جاتی تھی، معلوم ہے نا؟ پہلے فارسی بھی ایک سبجیکٹ، بیٹے پیر نیچے رکھو، ایک سبجیکٹ ہوا کرتا تھا فارسی۔ اب وہ چونکہ
غیر مسلم تھا تو اس کی تھوڑی سی پڑھائی کمزور تھی، تو وہ چاہتا تھا کہ اس زمانے میں جو ایک بہت مشہور فارسی پڑھانے والے ٹیچر تھے ان کے پاس جا کے بطور ٹیوشن ان سے سیکھ لو۔ اب وہ اتفاق یہ تھا کہ وہ ٹیچر صاحب کے پاس وقت ہی نہیں تھا، دن بھر اسکول اور بعد میں اور مختلف بچوں کو پڑھانے کے ان کے ٹائم مقرر تھے۔ یہ بچہ گیا، سر مولوی صاحب جو بھی بولتا تھا مجھے تھوڑا سا ٹائم دیجئے، میں آپ سے فارسی پڑھنا چاہتا ہوں۔ آج کل کے جیسے بیچز تو نہیں تھے، آ جاؤ جوائن ہو جاؤ کبھی سے بھی، ایمانداری بہت زیادہ تھی تو شروع سے پڑھانا۔ انہوں نے کہا کہ بیٹا میرے پاس ٹائم نہیں۔ 2-4 دن کے بعد پھر گیا کہ مولوی صاحب مجھے فارسی پڑھا دیجئے، مجھے بہت پریشانی ہو رہی ہے، مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ بیٹا میرے پاس وقت نہیں ہے۔ تیسری مرتبہ پھر گیا، پھر انہوں نے منع کر دیا۔ جب چوتھی مرتبہ گیا تو وہ مولوی صاحب کو غصہ آ گیا۔ ظاہر ہے ایک بار منع کیا، 2 بار منع کیا، تیسری بار منع کیا، پھر آ گیا۔ انہوں نے غصے کے عالم میں اس کو جواب دیا اگر تجھے پڑھنا ہی ہے تو میرے پاس رات کے 3 بجے وقت ہے، تو آنا، پھر تب پڑھاؤں گا میں۔ اب وہ یہ سمجھ کر کے انہوں نے جواب دیا تھا کہ یہ 3 بجے کاہے کو آئے گا رات میں۔ اس دن رات میں 3 بجے مولوی صاحب کے گھر پہ کھٹکا ہوا۔ مولوی صاحب باہر نکل کے دیکھے تو وہ ہندو لڑکا وہاں کھڑا تھا اور کہہ رہا تھا کہ مولوی صاحب آپ نے کہا تھا رات کے 3 بجے وقت ہے، میں آ گیا ہوں، اب آپ مجھے فارسی پڑھائیں۔ اور پھر مولوی صاحب نے اس کو فارسی پڑھایا۔ کیا سبق ملا بچوں؟ کہ ہم کو ایسے طالب علم بننے کی ضرورت ہے۔ ہم میں تعلیم حاصل کرنے کی ایسی لگن، ایسی جستجو، ایسا ذوق، ایسا شوق، ایسا انٹرسٹ، ایسی دلچسپی ہونی چاہیے، تب ہی جا کر کے ہم کو زندگی میں کامیابیاں ملیں گی۔ میں نے بہت مختصر انداز میں چند واقعات تم لوگوں کو سنایا، اور یہ واقعات ایسے ہیں جو ساری زندگی میں ان کا واسطہ پڑتا ہی رہتا ہے۔ یہ جو تعلیم حاصل کرنے کا واقعہ صرف یہاں پڑھے اور اس کے بعد بھول گئے، ایسا نہیں، یہ بھی زندگی کے ساتھ چلے گا۔ اور آپ لوگوں میں سے اگر حسن اتفاق سے کوئی استاد ٹیچر بن جاتا ہے، پروفیسر بن جاتا ہے کسی یونیورسٹی کا، تو اس کو بھی ساری زندگی یہ کام کرتے ہی رہنا پڑے گا۔ تجارت کا معاملہ ہو، لین دین کا معاملہ ہو، ایمانداری کا معاملہ ہو، امانت کا معاملہ ہو، آپ لوگ جب انجینئر بن جاؤ گے، ڈاکٹر بن جاؤ گے، تو اپنے مریضوں کو سے علاج کرنے کا معاملہ ہو ان کا، یا انجینئر بن کر کے بڑے بڑے پروجیکٹ کا معاملہ ہو، کمپیوٹر بن کے کمپیوٹر کا معاملہ ہو، ہر وقت یہ چیزیں ہم کو زندگی کو کامیاب بنانے کے لیے بہت ضروری ہے۔ میں جناب خالد احمد صاحب کا، مولانا کا، چشتی صاحب کا، ضمیر احمد قادری صاحب کا، آفتاب کا، اور ان سب بچوں کا بہت شکر گزار ہوں کہ آپ لوگوں نے مجھے یہاں آ کر آپ سے ملنے اور آپ سے بات کرنے کا موقع عنایت کیا۔ جزاکم اللہ وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ میں ہمارے مہمان خصوصی کا خاص طور پر شکر گزار ہوں، اور اسی طریقے سے ان تمام حضرات کا، ہمارے چشتی صاحب کا بھی، ہمارے فہیم بھائی اور جتنے بھی لوگ یہاں کام کر رہے ہیں، ان تمام کا شکر گزار ہوں، کیونکہ حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ، کہ جو لوگوں کا شکر گزار نہیں ہوتا ہے وہ اللہ کا بھی شکر گزار نہیں بن سکتا ہے۔ اس لیے ہم تمام کے تمام مشکور ہیں ان لوگوں نے جو وقت دیا ہے، اللہ تعالیٰ ان کے وقت کو ہمارے لیے کامیابی کا ذریعہ بنائے، اور ان بچوں کے سامنے جو نصیحتیں ہمارے لیے بھی آئی ہے، اللہ سے دعا کرے کہ اللہ ان نصیحتوں پر ہمیں ہر اعتبار سے عمل کی توفیق عطا فرمائے۔